अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग हर खैरियत के साथ होंगे। और पहले मैंने वीडियो बनाई थी और उसमें मैंने आप लोगों को कुछ बातें बताई थी। सबसे पहले मैं ये बात करनी चाहूँगी कि एक सिस्टर है, उन्होंने मुझे ये कहा था कि सोनिया का घर किसी और ने बर्बाद नहीं किया है, रिएक्शन वालों ने बर्बाद किया है। तो देखिए कि लाइव जब हम लोग लगाते थे सोनिया की, तो उसके हस्बैंड को पता था, उसकी सारी फैमिलीज को, इवन कि उसकी पूरे विलेज वालों को पता था कि ये लोग टिकटॉक पे लाइव आके बैठती हैं। ठीक है, सब लोग करते हैं, अपने अमाल का जिम्मेदार है। हम इस बात पे कोई भी ऐसा पॉइंट ऑफ व्यू नहीं देते, लेकिन जो बात करने की होती है ना, वो इस्लामी नुक्ता नज़र से जब ये किसी गैर महरम से बातें करती थी, बातें एक हद तक होती हैं, लेकिन इस औरत ने जो हरकतें की है ना, कोई भी मुसलमान औरत ऐसा करने का बिल्कुल तसव्वुर भी नहीं कर सकती है। तो वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो बात आज करते हैं, मैंने आपको नेक्स्ट वीडियो में बताया था कि अब मैं आप लोगों को बताऊंगी कि वसीम को किसने ज़्यादातर पुशअप किया है, जल्दी पे आकर तेल का काम किसने किया। तो सबसे पहले जो वसीम के चाचू हैं, उन्होंने इस बात को लेकर बहुत बड़ा इशू बनाया कि देखो तुम्हारी वाइफ जो है ना, उसने खुला ली है, इसके अलावा तुम्हें पुलिस स्टेशन लेकर गई है। ये बातें घरों में बैठ के करने की है, हाल ये बात सोशल मीडिया पे लाने की नहीं है। आप लोगों की बरादरी के क्या सारे मर्द ख़त्म हो चुके हैं? कोई बंदा भी नहीं था। कुछ चीदा चीदा ऐसे मुअज़्ज़ज़ बंदे थे जिनको लेकर आप उनके घर चले जाते और ये मामला सोल्व करते, क्योंकि ये एक घर का नहीं है, ये दो खानदानों का मामला था। और इसमें सोनिया की जो अम्मी है ना, वो मेन पॉइंट है, क्योंकि उनके माँ और बाप अभी जिंदा है और जो उनके माँ बाप की कंडीशन है वो आप लोगों के सामने है। वो बेचारे ओल्ड एज के हैं और इस हालत में ना कि किसी को कोई पता नहीं है कि कब बुलावा आ जाए। वैसे तो किसी यंग का भी नहीं पता, क्योंकि ये तो अल्लाह पाक की मर्जी का होता है ना, कितनी हमारी एज है, हमने कितना इधर रहना है। इस बात को लेकर मैं नहीं बात करती, मैं सिर्फ ये बात करती हूँ कि उस औरत का भी दिल है, उस औरत के भी माँ बाप हैं। माँ बाप जब अपनी औलाद को पैदा करते हैं, पालते पोसते हैं, बड़ा करते हैं, तो अगले घरों में जब करते क्या उनका खत्म हो जाता है हक हर किसी नहीं। हालांकि माँ बाप का हक जो औलाद पे होता है ना, औलाद के मरने दम तक रहता है। तो इसके बाद सोनिया ने बिल्कुल भी अपनी माँ और बाप के मुतालिक नहीं सोचा है। इसके बाद अब वसीम को जो बंदे कर रहे हैं, ज़्यादा तौर पे उसका दिमाग ख़राब कर रहे हैं। मैंने जो सुना है मैं आपको कहती हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह पाक ने सजदे की तौफीक दी है। मैं पहले आपको बताया कि मैं कोई भी ऐसी बात नहीं करती जो बात झूठी हो, जिस बात की मुझे इन्फॉर्मेशन ना मिले वो वैसी बात मैं बिल्कुल नहीं करती हूँ। हालांकि हमारे ऑडियंस का ये हक है, उनको सच्ची बात बताई जाए। तो वसीम को आजकल जिस तरह का ये शोर उठ रहा है, रिश्ता कौन दे रहा है, वो असगर भाई की बेटी, बड़ी जो बेटी है ना, उसके मुतल्लिक भी कहा जा रहा है। दूसरा वसीम के जो चाचू की बेटी है, उसके मुतल्लिक भी कहा जा रहा है कि वसीम इन दोनों में से किसी न किसी एक लड़की से शादी करेगा। तो वो भी औरत थी। फिर मुझे कहा गया है कि आप सोनिया को कहते हो कि सोनिया ने ऐसा काम किया, सोनिया को गलत आप कहते हो, वसीम को आप लोग कहते हो वो बेचारा मजलूम है। देखें, औरत और मर्द का जब रिश्ता होता है ना, तब उनकी दोनों की बामी रजामंदी के साथ निकाह होता है। निकाह कोई मामूली खेल नहीं है कि आज हमने किया, एक फॉर्म हमने फिल किया, उसको हमने कुछ टाइम के बाद जब हमारा दिल भर गया तो हमने ख़त्म कर दिया। ऐसे हर किस ख़त्म नहीं होता, क्योंकि ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है और इस्लामी मुल्क है। यहाँ पे औरत को कोई हक नहीं है कि वो तलाक देती फिर हस्बैंड को। तो जिस तरह से सोनिया ने किया, आप लोगों को पता है, क्योंकि औरतें कितने कितने साल अपने घरों में बैठी रहती हैं माँ बाप के घर में नाराज़ होकर। ये इतना नहीं है कि हथेली पे सरसों जमाओ, इधर आके आप चली जाओ अदालत में, उधर जाके खुला का केस कर दो, जी अब मैंने रहना ही नहीं है, मैंने करना है कि मैंने इस बंदे से लेनी है, तलाक ही लेनी है। तो उस टाइम जब वसीम अच्छा था, जब उसने घर बनाने के लिए पैसे दिए, ये भी कहते हैं कि आपने ये बात क्यों नहीं की कि वसीम के पैसे भी सोनिया ने जो लगाए थे घर में वो वसीम वापस करे। तो ये उन दोनों का बामी रजामंदी का फैसला था। सोनिया को उसने फोर्स नहीं किया था, सोनिया की मर्जी थी, तो उसने अपने हस्बैंड को पैसे दिए थे। तो ये उस वसीम को भी सोचना चाहिए था, ये औरत मेरी घर बनाने के साथ साथ और भी मेरी मदद कर रही है, मुझे कमा के भी खिला रही है, तो मैं उसकी कदर करूं। लेकिन इन लोगों से आप पूछे ना, उसके सब्सक्राइबर पूछे ना, ये रिएक्शन वालों का मामला तो नहीं है ना
کہ ہم ان کے گھر جا کے پوچھیں کہ ان لوگوں کے درمیان کیا بات ہوئی ہے کیا نہیں ہوئی ہے. ہم تو جو ان کی ویڈیوز میں دیکھتے ہیں اسی پہ اپنا پوائنٹ آف ویو دیتے ہیں. ہم لوگ جو بات یا انفارمیشن پتہ چلتی ہے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو بندہ ہمیں بات بتا رہا ہے نا وہ سچا ہے یا جھوٹا ہے, تب میں اپنی ویڈیو میں بتاتی ہوں. اپنے طور پہ آج تک میں نے کوئی بات بھی اپنے سبسکرائبر کو نہیں بتائی ہے. تو اس طرح کر کے کہ سونیا کا گھر برباد کر کے کسی اور کی بیٹی, دوسرا جو بندہ ہے اپنی بیٹی اسی گھر میں دے گا, تو اس کو کیا گارنٹی وہ دے گا بندہ کہ اب اس کی بیٹی کو وہ رکھے گا؟ ہرگز نہیں. کیونکہ جو عورت تھی جو کما کے اس کو کھلاتی تھی, جس کی وجہ سے یہ بابو بنا پھرتا تھا, پینٹ شرٹ پہن کر بس یہ تیار ہو کے آگے پیچھے منہ ماریاں کرتا تھا, گندی سوسائٹی میں جاتا تھا, کیا وہ لڑکی آ کے پھر اس کو کھلائے گی؟ جو ماں باپ آج وسیم کو اس طرح میری سے باتوں کے باوجود وہ رشتہ دے رہے, وہ بالکل بھی کوئی بھی اچھا کام نہیں کر رہے, کیونکہ وہ آنکھوں دیکھی مکھی کو نہیں کر رہے. جو اپنی کزن اپنی پھپھو کی بیٹی کا نہ بنا, جو اس کو کما کے کھلاتی تھی, وہ دوسری عورت کا بنے گا؟ یا سونیا جس دوسرے مرد کے ساتھ عدت کے بعد نکاح کرے گی, کیا سونیا اس کی بنے گی؟ کیا گارنٹی ہے اس چیز میں؟ کیونکہ جو لوگ 1 سال کے اندر اپنے گھر برباد کر چکے ہیں, وہ عورت یا مرد دوسروں کے ساتھ فیئر رہیں گے؟ ہرگز نہیں. یہ آپ کی بھول ہے, کیونکہ یہ بندہ اب موبائل اٹھا کے کبھی پرو میکس کٹے ہوتا ہے اسی کا کہتا ہے, کبھی اس کو کٹے کو کٹی میں تبدیل کر دیتا ہے. یہ اس طرح کی پاگل پن کی یہ باتیں کرتا ہے, تو اس مرد سے کیا گارنٹی ہے کہ وہ دوسری عورت کو بھی رکھے گا؟ ہرگز نہیں. کیونکہ وہ مرد جو ہے نا وہ اس طرح کا, اب لاہور سے اس کے لیے اتنے زیادہ بلاوے آ رہے ہیں. ہر کوئی کہہ رہا ہے وسیم بھائی آپ بہت اچھے ہو, آپ ادھر لاہور آ جاؤ. تو لاہور کون بلا رہا ہے اس کو؟ جس طرح یہ لاہور کرتا تھا, ہیرا منڈی کرتا تھا, آج اللہ پاک نے سامنے لوگوں کے نظر آ گیا کہ ہیرا منڈی کی پیداوار کون ہے اور ہیرا منڈی جاتا کون ہے. ہم لوگ عورتیں اور پردہ دار الحمدللہ ہمارے منہ سے ایسی باتیں اچھی بھی نہیں لگتی ہیں, لیکن جہاں پہ بولنا پڑ گیا تو وہاں پہ تو ہم بولتے ہیں. تو یہ جو اصغر انکل ہیں ان کو بھی تھوڑی سی بھی شرم ہونی چاہیے, کیونکہ دیکھیں کسی کی بیٹی کا گھر برباد کر کے اپنی بیٹی کا گھر آباد کرنا ہے, یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. کیونکہ کسی کا گھر برباد کر کے نا اپنا گھر بساؤ تو وہ اس گھر کی کوئی لمٹ نہیں ہوتی کہ وہ گھر کب ختم ہو جائے. تو یہ وسیم کے کرتوتیں, اور جو لوگ کہتے ہیں کہ ریئیکشن والوں نے گھر برباد کیا, تو وسیم چائے بنا کے کیوں دیتا تھا؟ کیا وسیم کو نہیں پتا تھا کہ میری بیوی لائیو آ کے بیٹھتی ہے؟ کیا وسیم کو نہیں پتا تھا؟ کیونکہ وسیم نے خود اپنی ویڈیوز میں ایسا بولا ہے کہ کسی نے میرا گھر برباد نہیں کیا, یہ میرا گھر برباد کیا سراسر اس عورت کا قصور ہے, اور وہ کہتی ہے کہ سارا قصور میرے ہسبینڈ کا. اب آپ مجھے یہ بات بتائیں کہ اس میں ریئیکشن والے کہاں پہ آ گئے؟ جب میں نے کہا کہ اس کی آڈینس کی یہ ہے کہ سامان لے آؤ, سونیا اس کے گھر نہیں جانا ہے, تم فوراً اس سے وسیم سے طلاق لو, بہت اچھا فیصلہ کیا ہے, اگر تم اس کے گھر گئی ہم تم کو انسبسکرائب کر دیں گے. ہم ایسے بالکل نہیں ہیں. حالانکہ میں کافی زیادہ یہ کھلا ہونے سے پہلے میں بہت ہی زیادہ دعا کرتی ہوتی تھی کہ اللہ پاک ان کو شیطان کے بہکاوے میں نہ لے کر آئے, یہ دوبارہ سے اپنی زندگی کا آغاز کریں, یہ صلح ہو جائے ان کی, یہ اپنے گھر چلی جائے, وہ اس کو منا کر لے کے جائے. لیکن وہ پھر بھی گیا. یہ بات مجھے مکمل انفارمیشن اس بات کی مجھے ملی ہے, اور اس بات کا مجھے یقین ہے, کیونکہ وہ بندہ آیا تھا اور ان کے گھر آئے تھے, فیروزہ کو لے کر آیا تھا, لیکن جب وہ اس کے گھر آیا تو سونیا لوگوں نے دروازہ ہی نہیں کھولا, اور نہ ہی انہوں نے کہا کہ کوئی بات ہم لوگ ایسی کرتے ہیں کہ جس سے صلح ہو جائے. تو آپ مجھے بتائیں گے قصوروار کون ہے؟ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.